बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद अमजद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जावेद अमजद। आज हम बात करेंगे दुआ ज़रा और ज़हीर के केस में अब आगे क्या होने जा रहा है और कानूनी हैसियत के एतबार से मेहदी साहब कितने मजबूत हो चुके हैं। ये जो एक तरफ का केस था ना, ये एक तरफ का केस ये अब मेहदी काज़मी साहब की तरफ जा रहा है। अदाकारा जामे शीरी ने बहुत से सब्सक्राइबर इकट्ठे किए, अदाकारा जामे शीरी ने बहुत से व्यूज इकट्ठे किए, अपनी दुकानदारी को खूब चमकाया। अदाकारा जामे शीरी को तो आप अच्छी तरह जानते हैं ना, उम्मीद है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। वो पाकिस्तान की बहुत ज़बरदस्त यूट्यूबर हैं और आंटी का हम बहुत ज़्यादा एहतराम करते हैं। अदाकारा जामे शीरी ने बहुत से अपने जैसे लोटे इकट्ठे किए और लाइव कॉन्फ्रेंस करके अपने ऊपर लगी हुई गंदगी को धोने की कल बहुत कोशिश की है, लेकिन उनके ऊपर लगी हुई गंदगी नहीं धुलेगी। फरा इकरार साहबा ने, जो इकरारुल हसन साहब की जोजा हैं, उन्होंने एक बहुत शानदार बात की है और उन्होंने मेरा दिल जीत लिया। वो कहती हैं कि दुआ ज़ारा तो बच्ची थी, लेकिन जुनैरा माहम तुम तो बच्ची नहीं थी। और उधर दूसरी जानिब डॉक्टर को अपनी जान की पड़ गई है। पाकिस्तान का मायनाज डॉक्टर, जिसकी डिग्री, जिसकी क्वालिफिकेशन, जिसका एक्सपीरियंस, बड़े बड़े सर्जन, बड़े बड़े लोग बाहर के ममालिक से आकर उससे अपॉइंटमेंट ले रहे हैं। डॉक्टर साहब आप हमें थोड़ा सा टाइम दे। डॉक्टर साहब हम आपका जो शुक्रिया अदा करेंगे, आपकी सुपरविजन में हमको जो है कुछ नए केसेस जो हैं उनका हल करना चाह रहे हैं, ट्रीटमेंट करना चाह रहे हैं। जैसे ही मेहदी काज़मी साहब का केस मजबूत हुआ है, उनके हक में फैसला हुआ है, डॉक्टर का दिन का चैन और रात का सुकून उड़ चुका है। डॉक्टर बहुत ज्यादा परेशान है, उसको अपनी जान के लाले पड़ गए हैं। ट्विटर पर ट्रेंड चल रहा है, अरेस्ट ज़हीर, अरेस्ट ज़हीर, अरेस्ट ज़हीर। सब लोग ज़हीर के पीछे पड़ गए हैं कि ज़हीर को जल्द से जल्द जो है डॉक्टर को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए। इतने काबिल शख्स का नाम मैं लेना नहीं चाहता, मैं उसकी जो है उसका ओहदा उसको बड़ा करूंगा हमेशा। जी नाजरीन, 361 पीपीसी, इसके तहत 16 साल से कम उम्र बच्ची, उससे राब्ता, उसको वर्गलाना, उसको बहलाना फिसलाना, ये किडनैपिंग के ज़ुमरे में आता है। 363 में इसकी पनिशमेंट और 375 में जो क्लास हैं और फिर आगे इसको फर्दर प्रोसीड किया जाए तो ये रेप का केस बनता है और इसकी पनिशमेंट बहुत सख्त है। और ये दिफात लगती हैं 361, 363, 375। अच्छा, मैं हैरान हूं इस बात से, बेल ना होने के बावजूद आज ज़हीर को गिरफ्तार नहीं किया गया। 8 डॉक्टर्स ने ये कहा है कि दुआ ज़ारा की उम्र 14 से 15 साल है। मेजॉरिटी है, मेजॉरिटी के ओपिनियन को फॉलो किया जाता है। कल बहुत से लोगों ने मेरे फेसबुक पेज पर मुझसे सवाल किया, अगर दुआ ज़ारा ज़हीर के हक में बयान देती है तो फिर क्या होगा। ये एक बहुत अच्छा और इम्पोर्टेंट सवाल है। इसके लिए हमने 2 वकला से जो है रहनुमाई हासिल की है ताकि नाजरीन हम आपके साथ इस इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकें। तो उसमें वकला हजरात ने हमें बताया है कि 361 के तहत बच्ची अंडर एज है, उसके बयान की कोई अहमियत नहीं है। नाजरीन, 361 एक ऐसी लीगल क्लॉज है जिसके मुताबिक जो शख्स अंडर एज होता है उसके बयान को कोई वैल्यू नहीं दी जाती, उसके बयान की कोई इंपॉर्टेंस जो है उसको कंसीडर नहीं किया जाता। अगर दुआ ज़ारा केस में ऐसा होता है, दुआ ज़ारा ज़हीर के हक में बयान देती है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी। ज़हीर के ऊपर मैं आपको बताना चाहूँगा ऑलरेडी बहुत सी दिफात लग चुकी हैं। अगर उन पे इम्प्लीमेंट ना किया गया तो उनके एडवोकेट लाहौर फयाज रामा साहब और सिंध से जिब्रान नासिर साहब, वो इसको इम्प्लीमेंट अब करवाएंगे। एक और बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन किया गया, साथ एक मेरे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने अपना इसका रिपोर्ट भी शेयर की थी। उन्होंने कहा कि हड्डियों की जो एज बताई है मेडिकल एग्जामिनेशन में, उसके मुताबिक, हड्डियों के मुताबिक जो उसका टेस्ट था वो रिपोर्ट 16 से 17 साल की उम्र बताती है अकॉर्डिंग टू द बोन टेस्ट। तो देखें, इसकी ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। वैसे भी आपको पता है 1 या 1.5 साल का मार्जिन होता है। बाई बर्थ हड्डियों की ग्रोथ जल्द ही माँ के पेट में शुरू हो जाती है, बच्चे की बर्थ से पहले। तो कुछ लोगों ने तो 18 साल का बना दिया था दुआ ज़ारा को, और इवन के कोर्ट ने, पुलिस ने 17 साल की उम्र उसकी
پروو کر کے یہ کہہ دیا تھا کہ کیس کو ہم نے جو ہے ڈسپوز آف کر دیا ہے، یہ کیس شٹ ڈاؤن کر دیا گیا ہے۔ اور کچھ لوگوں نے تو کہا تھا دعا کی عمر 18 سال ہے، یہ اس سے کم نہیں ہے، تو اس پہ کوئی اب فردر کومنٹس نہیں کر سکتے۔ تو یہ سب باتیں، ان باتوں سے اب کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اور جامع شری اداکارہ جو ہماری ایک بہت جو آنٹی ہیں، بہت قابل احترام ہے ہمارے لیے، انہوں نے تو دعا کا میک اپ اتنا زبردست کر دیا تھا۔ ویسے بھی آپ کو پتا ہے وہ میک اپ میں تو بہت زیادہ ماہر ہیں، انہوں نے تو دعا کا میک اپ اتنا زبردست کر دیا تھا کہ دعا ویسے ہی 20 سال کی لگ رہی تھی۔ انہوں نے تو میک اپ کے ذریعے دعا کے والد صاحب کو تو اتنا پیسہ لگانا پڑا، اتنا وقت برباد کرنا پڑا۔ انہوں نے بیچارے نے جو ہے اللہ نے اس کی مدد کی، اس نے تو عدالتوں کے، تھانوں کے، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، بہت سی جگہ کے جو ہے دھکے کھائے، چکر کھائے۔ لیکن میں سلام کرتا ہوں آنٹی کو کہ انہوں نے تو میک اپ کے ذریعے 5 منٹ میں ہی دعا کو 20 سال کا بنا دیا، اور تمام جو ہے قانونی معاملات میں اس کو ایک دم سپورٹ کر دیا۔ اور کچھ لوٹے ابھی بھی دعا کیس میں اس آنٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور آنٹی کو بڑے چاہت سے سنتے ہیں ابھی بھی۔ جیسے کہ آپ سب لوگوں کو پتا ہے کہ میجورٹی کی ہمیشہ سنی جاتی ہے، تو ڈاکٹرز کا جو بینچ بنا تھا اس میں میجورٹی کا یہی فیصلہ ہے کہ دعا کی عمر نیئر ٹو 15 ہے، یعنی 14 سے 15 سال کے درمیان میں ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ تمام ڈاکومنٹ جو ہے وہ اب ویلڈ ایویڈنس کے طور پر شو ہوئے ہیں، ساتھ کے ساتھ میڈیکل رپورٹ کے ساتھ میڈیکل ڈاکومنٹس وہ بھی پروو ہو چکے ہیں۔ اب لانڈی جیل ان کا انتظار کر رہی ہے، ظہیر اور اس کی پوری فیملی کا، اور تمام لوگ جو اس کو سپورٹ کر رہے تھے اب وہ سب گرفتار ہوں گے۔ اچھا، فیس بک پر میرے پیج پہ ایک اور شخص نے کمنٹ کیا کہ اب تو یہ کیس جو ہے پنجاب میں ریفر ہو جائے گا۔ بھائی صاحب، یہ کیس پنجاب میں ریفر نہیں ہوگا، سندھ ہائی کورٹ نے کانگلیجنس لے لی ہے اور سماعت شروع کر دی ہے، اور اب ایک ہی جگہ پر سماعت ہوگی اس کی۔ اب بطور چائلڈ ریسٹرینج میرج ایکٹ، اس کے تحت پنجاب کے حوالے سے آپ دیکھیں یا سندھ کے حوالے سے دیکھیں، جو بھی قانون لاگو ہو اس میں ظہیر اور اس کی فیملی اور اس کے سہولت کار بالکل بھی سروائیو نہیں کر سکتے۔ یہ کیس تو آلریڈی بہت سمپل تھا، بہت ہی سادہ ترین کیس تھا، لیکن مافیا اتنا زیادہ سٹرونگ تھا کہ اس کیس کو ڈیلی گریجولی کمپلیکس سے کمپلیکس بناتا گیا، پیچیدہ بناتا گیا۔ ایک مائنر کی سٹیٹمنٹ کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی اور بہت زیادہ پریشر بنا کر ہائی کورٹ سے میڈیکل رپورٹ بھی جعلی بنوا لی گئی، اور بچی کے جو کہ مائنر تھی اس کے سٹیٹمنٹ کو بہت زیادہ مس یوز کیا گیا جگہ جگہ پر۔ اگر ایک مائنر کی سٹیٹمنٹ سے پاکستانی اداروں کی اتنی تذلیل ہوتی ہے اور ان کا امیج خراب ہوتا ہے، تو یہ مہدی صاحب کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ان اداروں کا مسئلہ ہے۔ ان اداروں کو خود اپنی ریپیوٹ کا، ان کو اپنی نارمز کا، اپنی عزت کا خود احساس ہونا چاہیے، اور ان اداروں کو پہلے ایکشن لینا چاہیے تھا۔ ڈیفینیٹلی اب دوبارہ سے انویسٹیگیشن ہوگی۔ دعا کی اس میڈیکل رپورٹ کے بعد کیس بالکل پلٹ چکا ہے۔ ایکسپرٹس کی جو ٹیم تھی میجورٹی بیسس میں، انہوں نے جو ڈیسیژن میکنگ کی ہے اس کی بیس پر دعا سے، ظہیر سے ایک نئے سرے سے ساری انویسٹیگیشن ہوگی، اور میڈیکل بورڈ کا یہ فیصلہ حتمی ہے۔ پولیس نے تو اس کو 17 سال کی قرار دے کر کیس کو ڈسپوز کر دیا تھا، انہوں نے تو کہہ دیا تھا یہ کیس شٹ ڈاؤن ہے، اور ظہیر اور اس کی فیملی کو 361 کے تحت جو سرپرائز ملنے والا ہے اس کے لیے میں ان کو ایڈوانس میں مبارکباد دیتا ہوں۔